बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो अल्लाह का कलाम खुदावंदी हिदायत के दो तरीके होते हैं मेरे प्यारे नाज़रीन। हक ताला ने इब्तिदाए से लेकर आज तक हिदायत के दो तरीके मुकर्रर फरमाए हैं। एक तो कानून इलाही है जो मंजिल मन अल्लाह है और अंबियाए अलैहिस्सलाम के कलूब पर आसमान से नाजिल हुआ है। अपने अपने वक्तों में अल्लाह ताला ने किताबें उतारी। दूसरा तरीका वो शख्सियतें हैं जिनके ज़रिए से उस कानून की मार्फत हासिल होती है, उस कानून के अहकाम मालूम होते हैं और मिसाइल के दलाइल मालूम होते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आपको हम कुछ बातें बहुत ही अच्छी तरह से समझाएंगे जिससे आपको दिल को सुकून मिले। तो इल्मी व अलमी कुरान पाक अलूम का जामिया है और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकात आमाल की जामा है। जो कुरान कहता है वो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करके दिखाते हैं मेरे प्यारे नाज़रीनों। तो दोस्तों, हम आपको बता दें, आगे चलने से पहले हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब लाइक शेयर ज़रूर कर दिया करें। तो दोस्तों, और आप जो करके दिखलाते हैं वो कुरान कहता है। अगर यूं कह दें कि अल्लाह ताला ने दुनिया में दो कुरान उतारे हैं, एक इल्मी कुरान जो कागज़ों में महफूज है और एक अमली कुरान जो ज़ात बाबरकात नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, वो कुरान इल्म का मजमुआ है और आपकी ज़ात बाबरकात अमल का, इखलाक का और कमालात का मजमुआ है। इसमें कोई शक नहीं मेरे प्यारे नाज़रीनों। कमालात का मनशाए तो दोस्तों मर्जउल अमूर अल्लाह ही की ज़ात बाबरकात है। ख्वा तख्लीक हो, ख्वा तस्दीक हो, ख्वा हिदायत, कोई उस्ताद किसी को पढ़ाए, अंजाम कार यही निकलेगा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हिदायत दे दी। हिदायत भी उसी की तरफ से आएगी, तख्लीक भी उसी की तरफ से आएगी, इसलिए कि कमालात का मुनसाए तो वही है। कुरान इस्लाह के लिए नुस्खा अक्सीर है मेरे प्यारे दोस्तों, यह हमें समझना पड़ेगा मेरे प्यारे नाज़रीन। ये भी ज़रूरी है कि उम्मत में मालमीन हों ताकि वो तालीम दे। कुरान हो या हदीस वो नकल की जाएगी। दीन में राय मातबर नहीं, सलफ के दायरे में रह कर कुरान के मायने मुतय्यन किए जाएंगे। अगर सल्फ का दामन छूट गया और राय जनी आ गई तो फिर हवाए नफ्स पैदा होगी, नफ्स में आज़ादी पैदा होगी तो आदमी दीन का मती नहीं रहेगा, नफ्स का मती मतबा हो जाएगा। इसलिए उस बात की ज़रूरत है कि मुरादात व मतालिब खुदावंदी बयान किए जाएं और ये बगैर मालिम के मुमकिन नहीं हो सकता मेरे प्यारे दोस्तों। कुरान करीम बेहतरीन वजीफ़ा है हर एक उस इंसान के लिए जिसने कुरान के बारे में समझा है या कुरान की अहमियत को समझा है। कुरान करीम को इल्म के दर्जे में देखो तो आला तरीन इल्म उसमें है, अमल के दर्जे में देखो तो आला तरीन अमल की किताब है। उसका वजीफ़ा पढ़ो तो वजीफ़े की बेहतरीन किताब है। उसमें से हिकमत निकालो तो बेहतरीन हिकमत की किताब है। आज उसके इल्म व हिकमत से कुतुब खाने भरे हुए हैं मेरे प्यारे दोस्तों, जहाँ पे अगर तुम किसी इस्लाम के मदरसे में जाओगे वहाँ पे कुरान पाक का बहुत ही ज़्यादा अहमियत और फाजिल के मायने बने रखे होंगे दोस्तों। कुरान की माज़ज़ाना निशान क्या है ये भी हमें आपको समझना पड़ेगा। क़यामत आ जाएगी
مگر قرآن کریم کے عجائب ختم نہیں ہوں گے، بلکہ برابر چلتے رہیں گے، نکلتے رہیں گے۔ اور آج بھی علماء ہزاروں تصنیفات کرتے جا رہے ہیں، اور اور راشدہ آیات سے یا احادیث سے ہی ہوتا ہے۔ مسلمانوں نے نہ صرف تصانیف کی ہے بلکہ کئی فنون کی بنیاد ڈالی۔ بیویوں، فنون و علوم، ہر فن کے اندر اعجاز کیے، پھر لاکھوں کتابیں ہوئیں، تو یہ معجزہ کی شان نہیں تو اور کیا ہے میرے پیارے دوستو۔ قرآن پاک کو انسان ایک کتاب سمجھ کے بہت بڑی غلطی کرتا ہے میرے دوستو، کیونکہ قرآن کی وسعت اعجاز دوستو، قرآن کریم ایک معجزہ ہے۔ اس پر چل کر لوگ ولی بنے، کامل بنے، اور امت اولیاء سے بھر گئی، اور ایسے اولیاء کا کاملین پیدا ہوئے جو نبی بھی اسرائیل تھے، وہ نبی نہیں تھے مگر انہوں نے کام ایسے کیے کہ جیسے نبیوں کے ہوتے ہیں۔ نبیوں پر اگر وحی آتی ہے تو ان پر بھی الہام ہوتا ہے، نبیوں کے ہاتھوں پر اگر معجزے ظاہر ہوئے تو ان کے ہاتھوں پر کر امت ظاہر ہوئی۔ نبیوں نے اگر اصلی شرائع پیش کیے تو انہوں نے شرائع صافہ پیش کیے، جنہیں اجتہادی شرائع کہتے ہیں۔ تو دوستو، میں کہنے کا مطلب یہ ہے، قرآن پاک جو ہے نا میرے دوستو، یہ انسان کو کتاب سمجھنے کی ایک بھول ہے دوستو۔ یہ سب کچھ ہے قرآن پاک اس انسان کے لیے جو دنیا میں آیا ہے دوستو۔ اس کو پڑھ کے یا تو تم آپ سیدھے بن جاؤ گے یا تم غفلت میں پڑ جاؤ گے، اور غفلت میں وہی پڑتا ہے جو اس پہ عمل نہیں کرتا۔ علم نبوت اور علم حقیقت، جہاد کتاب اللہ میں وفیق معنی کا ثبوت ہوتا ہے، جنہیں غیر معمولی فہم کا آدمی سمجھ سکتا ہے۔ وہیں یہ بھی واضح ہوتا ہے کہ یہ فہم کوئی اکتسابی چیز یا فن نہیں ہے جسے محنت سے حاصل کر لیا جائے، بلکہ وہ ایک ملکہ عطا الہی ہے جو خاص افراد امت کو عطا ہوتا ہے۔ بائنا اسی طرح جیسے رسالت و نبوت کوئی فن نہیں کہ جس کا جی چاہے محنت کر کے نبی بن جائے۔ چنانچہ قرآن مجید میں رسالت کے بارے میں یہ ارشاد فرمایا ہے، اللہ یعلم حیث یجعل رسالتہ، یعنی اللہ ہی بہتر جانتا ہے جہاں اپنی رسالت رکھتا ہے۔ اس قسم کے صاحب فہم یا صاحب علم اسرار و حقائق کے بارے میں حضرت خضر علیہ السلام کا واقعہ بیان فرماتے ہوئے فرمایا ہے، یعنی اور ہم نے انہیں خضر علیہ السلام کو اپنے پاس سے مخصوص علم دیا، غرض دونوں امور یعنی علم نبوت اور علم حقیقت کو اپنی طرف منسوب فرما کر اس طرف اشارہ فرمایا گیا کہ علم یہ مرتبہ ایک تصابی نہیں بلکہ محض عطا الہی اور موہبت ربانی ہے، جس کے لیے من اللہی افراد کا انتخاب فرمایا جاتا ہے۔ تو میرے دوستو، عالم مخلوقات و مصنوعات، تکوین و تشریح کو بروئے کار لانے والے ایک ہی اصول فطرت ہو سکتی ہے، جو میرے دوستو جو کہ فطرت سے ناسی ہے کہ وہی ان دونوں کا مبتدائے اور انتہا ہے، اور انہی اصول کو جب تخلیق میں استعمال کیا گیا تو عالم مخلوقات مکمل ہو کر سامنے آ گیا، اور انہی کو جب تشریح میں بکار لایا گیا تو عالم مشروعات مکمل ہو کر پایا تکمیل کو پہنچ گیا۔ چنانچہ حق تعالیٰ کی صفتانی و تدریج یا صفت ربوبیت کا اصول، جس کے معنی آہستہ آہستہ درجہ بدرجہ کسی شی کو اس کی حد کمال تک پہنچانے کے ہیں، جب تکوین کے ساتھ
ہم کنارہ ہوا تو بتدریج مخلوقات کا نظام مکمل ہو کر اس ہیئت قضائی پر آ گیا جو آج زمین، آسمان، شجر، حجر، حیوان، انسان اور پروی منظم کائنات کی شکل میں ہمارے سامنے ہے۔ اور وہی تدریج کا اصول جب تصریح سے ہم آگوش ہوا تو بتدریج ہی شرائع کا نظام کامل و تام بن کر اس بیعت قضائی پر سامنے آ گیا جو اسلام کی صورت میں ہمارے آگے ہے۔ میرے پیارے دوست،